अस्सलाम वालेकुम। बोलो तलत हुसैन के साथ। सुप्रीम कोर्ट के अंदर मामला जा पहुंचा है सियासी, जहां पर अब फैसला करना है सुप्रीम कोर्ट के एक लार्जर बेंच ने कि सदारती रेफरेंस के ऊपर हुकूमत ने जो इस्तदा की है उसके ऊपर क्या रद्द-ए-अमल दें। और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की तरफ से जो पिटीशन आई है जिसमें यह भी कहा गया है कि जो स्पीकर हैं उन्होंने वोट काउंटिंग अदम एतमाद वाले दिन उसको आइनी तरीके से निपटाना है। लेकिन इस बेंच के ऊपर अब एतराज़ आ गया है। जो अगले चीफ जस्टिस होंगे, जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा, जो चीफ जस्टिस के बाद सीनियर मोस्ट जज हैं, उन्होंने चीफ जस्टिस के बेंच बनाने के तरीक़ाकार के ऊपर बड़ा शदीद एतराज़ कर दिया है। एक लंबा चौड़ा ख़त लिखा है जिसमें उन्होंने बताया है कि बेंच बनाते हुए जो सीनियर मोस्ट जजेस हैं उनको इग्नोर किया गया, और इसके साथ साथ दो मुख्तलिफ़ किस्म के मामलात हैं जिनको जोड़ कर यकजा कर दिया गया। और ये भी बताया गया कि जो रजिस्ट्रार हैं वो डेपुटेशन के ऊपर हैं, एग्जीक्यूटिव की तरफ से आए हैं, प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट में से उनकी डेपुटेशन हुई है सुप्रीम कोर्ट में, और ये मामला दुरुस्त नहीं है। हम इन बेंचेस को इस तरह बनाकर एक ख़ास किस्म का इमेज क्रिएट करते हैं जो जुडिशरी के लिए किसी तौर भी अच्छा नहीं है। और इस ख़त के बिल्कुल आखिर में उन्होंने वही कोट किया है कुरान पाक की वर्स जो इमरान खान साहब कोट करते हैं, जो कि बड़ी दिलचस्प बात है। इसके ऊपर हम जब बात करेंगे तो हमारे साथ एहसन भोन साहब मौजूद होंगे, सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, अब्दुल मोइज़ जाफरी मौजूद होंगे, माहिर कानून अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब जो नुमाइंदा ख़ुसूसी हैं जियो न्यूज़ के। इसके अलावा नाज़रीन, कल वज़ीर-ए-आज़म पर मखदूम बासित बुखारी जो नाराज़ रुकन है तहरीक इंसाफ के, उन्होंने इमरान खान पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर पर संजीदा इल्ज़ामात लगाए। इन इल्ज़ामात में करप्शन के इल्ज़ामात भी हैं। वज़ीर-ए-आज़म पर मुबैना तौर पर तोशा खाना में घड़ी जमा कराना जो तोहफ़े के तौर पर उनको मिली थी ना करवाना और उसको बेचने के इल्ज़ामात भी हैं। तो हम उनसे पूछेंगे बासित बुखारी साहब के पास, उनके पास इल्ज़ामात की तो भरमार है, लेकिन इल्ज़ामात का सबूत उनके सामने क्या है। इसके बाद हम आपको अपना एक तज्ज़िया भी देंगे और बताएंगे कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर अब ये मामला सियासी चला गया, इसकी इम्प्लीकेशंस क्या हैं, और असल मार्का पार्लिमान के अंदर होना है जहां पर अपोजिशन की स्ट्रेटजी क्या है, अगरचे वज़ीर आज़म जो है वो बहुत कॉन्फिडेंट आपको नज़र आते हैं। तो ये हम आपको बताएंगे कि आने वाले दिनों में असल इश्यूज़ पार्लियामेंट के अंदर कैसे तय होने हैं, और अगर सुप्रीम कोर्ट ने इसके अंदर इंटरवीन किया और इस मामले को हुकूमत के हक़ में ले जाती हुई नज़र आई तो उसके इम्प्लीकेशंस क्या होंगे। बहरहाल प्रोग्राम का आगाज़ हम करेंगे जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के बेंच बनाने पर एतराज़ है उससे। जी, जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का लेटर और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने जो बेंच तश्कील दिया है उसके गिर्द घूमने वाला तनाज़ा। हमारे पास अब्दुल मोइज़ जाफरी, अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी, बिलतरतीब माहिर कानून और नुमाइंदा ख़ुसूसी जियो न्यूज़ मौजूद हैं। दोनों का बहुत शुक्रिया। पहले हम ज़रा मोहम्मद एहसन भोन साहब का एक साउंड चलाना चाहते हैं। मैंने अभी थोड़ी देर पहले उनसे बात की, उनसे जानना चाहा कि उनका रद्द-ए-अमल क्या है इस ख़त के ऊपर। देखिए, ये जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने जो खत लिखा है, ये मैं समझता हूँ कि एक हेल्दी बात है कि उन्होंने अपने ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब को अपनी पास्ट प्रैक्टिस के हवाले से, आईनी प्रोविजंस में जो सीनियर मोस्ट जजेस हैं उनकी प्लेसमेंट के हवाले से और रूल्स की जो इम्प्लीमेंटेशन है उनके हवाले से निशानदेही की है। और ये हमेशा हमारे अदारे में ये रहा है कि जब खास तौर पे आप देखें जो प्रेसिडेंशियल रेफरेंस है इस पे कुछ ये फाइनलिटी अटेन कर जाएगा, इसी पे किसी की कोई राइट ऑफ अपील नहीं है, ये गवर्नमेंट का एडवाइजरी है, तो इस पे तो आम हालात में तो फुल कोर्ट होना चाहिए था और ये इंडिपेंडेंटली अलहदा होना चाहिए था। और दूसरी बात ये है कि इसमें अगर फुल कोर्ट नहीं तो सीनियर मोस्ट जजेस जो हैं दे शुड हैव बीन पार्ट ऑफ दिस सारा बेंच, लेकिन नहीं रखा गया। हम तो तमाम ऑनरेबल जजेस की जो राय है उसका एहतराम भी करते हैं और अच्छा भी समझते हैं, हमारे लिए तमाम जजेस बराबर हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने ये खत लिख के एक अच्छी रवायत कायम की है ताकि ऑनरेबल जजेस की प्लेसमेंट के हवाले से, उनकी सीनियरिटी के हवाले से हमेशा ख्याल रखा जाना चाहिए और रखा जाता है। और हमने देखा है कि जहां कहीं भी डिसीजन मेकिंग हुई है तो वहां
मोस्ट सीनियर जज जिसे सीनियर प्यूनी होता है, वो ऑलमोस्ट ही इज पार्ट एंड पार्सल ऑफ द ऑनरेबल चीफ जस्टिस। और हम तवक्को करते हैं कि जैसे जस्टिस गुलजार साहब थे, तो मैं समझता हूँ कि जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब हमारे जो मौजूदा चीफ जस्टिस साहब हैं, मैं उनकी अमानत, उनकी दयानत, उनकी इंसानियत और उनकी बुद्धिमानी का कायल हूँ। और मैं समझता हूँ कि वो आइंदा अगर काजी साहब ने एक तवज्जो मबजूल करवाई है एक अहम पहलू की तरफ, तो इसका वो ख्याल रखेंगे और आइंदा इन सारी चीज़ों को ख्याल रखते हुए ये सारी चीज़ों को आगे लेके इदारे को चलेंगे। सिद्दीकी साहब, इतना सादा मामला है कि तवज्जो दिलाओ नोटिस है, ये ख़त है? मेरा ख्याल है कि बिल्कुल तवज्जो दिलाओ नोटिस नहीं है। ये जो ख़त है ये ज़ाहिर करता है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक बहुत बड़ी और बहुत गहरी डिवाइड मौजूद है, और उस डिवाइड का मौजूद होना अब वो इसको ज़ाहिर है ये ख़त ज़ाहिर करता है। सिर्फ यही नहीं है, मुझे याद है कि अभी LSE के अंदर जो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं, उनका लेक्चर था, और उस लेक्चर के अंदर उन्होंने कहा कि जज ना तो बादशाह होता है और ना सुप्रीम कोर्ट कोई सल्तनत है। ये आपके ट्वीट में भी आपने साउंड बाइट जी, ये मैंने अपनी ट्वीट जो है उसके अंदर भी साउंड बाइट लगाया उनका। तो ये वो 184.3 के हवाले से वो बात कर रहे थे, और ये 184.3 के अंदर ही ये पिटीशन पड़ी हुई है। अब इसमें बहुत जो है ना अहम बात जो है वो ये है कि सीनियर तरीन सुप्रीम कोर्ट के जज हैं जो कि चैम्बर नंबर 1 के अंदर बैठते हैं, और जो रिवायत रही है तमाम एडमिनिस्ट्रेटिव और दीगर मामला जो हैं वो देखते हैं। इसके अलावा जो है वो एक और बात भी है कि आप देखेंगे मुसलसल जो है जस्टिस काजी फाइज ईसा और दीगर सीनियर जजेस जो हैं, जितने भी अहम और कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस होते हैं उनके अंदर सीनियर जजेस जो हैं वो नहीं होते। लेट मी गो टू मोइज ऑन दिस। ज़रा ये बताइएगा कि आपको ये लेटर पढ़कर क्या लगा, क्या पता चला? सर देखिए, मेरे ख्याल में ईसा साहब बुनियादी तौर पे 3 बहुत मेजर बातें करते हैं, और वो तीनों जो हैं वो बगैर ओपिनियन दिए करते हैं, वो अपनी नज़र में फैक्ट सामने रखते हैं। पहले तो वो ये कहते हैं कि ये जब से रिवायत ख़त्म की गई कि सीनियर मोस्ट तमाम जज साहिबान बैठ के मामलात जो क्रिटिकल इंपॉर्टेंस के हैं वो सुने, उसके बाद से कम ये रिवायत ज़रूर कायम थी कि सीनियर मोस्ट जज को चीफ जस्टिस साहब साथ रखते थे या उनसे बेंच हेड कराते थे। ये रिवायत अगर आप तोड़ने जा रहे हैं तो आप ये नोट करें कि इसको तोड़ते हुए फिर आप मुझसे कंसल्ट किए बगैर ये 5 मेंबर बेंच बनाई गई है, और ये जो डिस्क्रेशन है बेंचेस बनाने का, ये इसके ऊपर अशद ज़रूरत अब आ गई है कि इसको बांधा जाए और इसको किसी तरीक़त के तहत आगे लेके जाया जाए। ये सवाबदीद चीफ जस्टिस की ज़रूर है, लेकिन उस सवाबदीद के अंदर एक स्ट्रक्चर होना चाहिए। जिस तरह सुप्रीम कोर्ट आए दिन तमाम इदारों को कहती है कि आपके पास जो सवाबदीदी इख्तियारात हैं उनका कोई ढांचा होना चाहिए, उनको किसी तरीके के अंदर बंद होना चाहिए, वो किसी की सवाबदीद आर्बिट्ररी नहीं हो सकती, उस तरह कोर्ट को आप अपने आप भी ये फैसला करना पड़ेगा कि बेंचेस इस तरह ना तश्कील दी जाएं जिसके अंदर फिर उंगलियां उठाई जा सकें और पूछा जा सके कि ये क्यों इस बेंच के अंदर 8th and 13th and 11th and फला इन सीनियरिटी लोग हैं कि इस तरह मखसूस तरीके से क्यों बनी है, फुल कोर्ट से क्यों नहीं पूछा गया। तो ये एक बहुत बुनियादी सवाल है कोर्ट के ऊपर। काजी फाइज ईसा साहब के अलावा बहुत सारे लोग पूछते आ रहे हैं। कय्यूम सिद्दीकी साहब आपके साथ बैठे हुए हैं, ये जो अपनी सोशल मीडिया पे कवरेज करते हैं उसके अंदर भी एक फोरगॉन कंक्लूजन की तरह कुछ जर्नलिस्ट पेश करते हैं कुछ केसेस को कि जब वहां पे पता चल जाए कि बेंच में कौन मौजूद है और कौन नहीं है, इस तरह का एक इंप्रेशन इमेज क्रिएट होना कोर्ट के बारे में किसी तौर पे दुरुस्त नहीं है। बुरी बात है, उनके लेटर में बताया भी गया। लेट मी जस्ट मूव ऑन। ये आम केस नहीं, ये कोई लीगल डिबेट फिलहाल नहीं है क्योंकि हम सहाफ़ी हैं और लॉ के साथ हम सियासत के ऊपर भी नजर रखते हैं। इस बेंच ने एक तो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की पिटीशन सुननी है, दूसरा सदारती रेफरेंस के ऊपर अपना मशवरा देना है, दोनों को यकजा किया गया है। तो इस बेंच के बनने से जो तस्वर बन रहा है कि आने वाले दिनों में अदम एतमाद के हवाले से कुछ बड़ी बात हो सकती है, ये इसका पैरा है जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं। वाक़तन ये इतना ही संजीदा सियासी मामला बन सकता है मुमकिन तौर पर बहस में या हकीकत में? तलत साहब, ये वाक़तन बहुत बड़ा वाक़या है और जो होने जा रहा है जिस तरह से है। अब देखें हुकूमत मांग क्या रही है। मेरे नज़दीक तो मेरी राय के अंदर जो है वो ये क्वेश्चन ऑफ लॉ ही नहीं बनता है। एक बहुत बड़े जो जुडिशल हस्ती है उनसे मैंने पूछा, मैंने कहा जी अगर एक आम आदमी यही सवाल लेकर अगर अदालत के अंदर आता तो क्या होता, तो उन्होंने कहा कि उसको कॉस्ट भी लगती, यानी कि आपने अदालत का वक्त ज़ाया किया है। तो ये इतना वाज़ेह तौर के ऊपर है।
لیکن ظاہر پریزیڈنٹ آف پاکستان نے بھجوایا، لیکن یہ کن حالات کے اندر بھجوایا ہے جبکہ ایک عمل جو ہے وہ شروع ہو چکا ہوا ہے، اور اس کو مطلب جو مجھے ایسا لگتا ہے کہ جوڈیشل سسٹم کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کر لیا، اور یہ پیٹرن ہے اس گورنمنٹ کا۔ وہ سینٹ کے اندر الیکشنز کا معاملہ ہو تب ایک سوال نکال کے اور سپریم کورٹ میں رکھ دیا جاتا ہے، اب عدم اعتماد کا معاملہ ہے تو اس حوالے سے جس کے پولیٹیکل گینز ہوں گے ان کو کسی بھی صورت کے اندر، یا وہ پھر ایک نکال کے عدالت کے سامنے رکھ دیا جاتا ہے۔ اب جو قاضی فائز صاحب نے جو سوال اٹھایا وہ بڑا ہی اہم اور بڑی بنیادی نوعیت کا ہے، اس کو سمجھنے کی یہ اس لیے کوشش کریں گے ہم اس طرح سے کہ 184(3) کے اندر سپریم کورٹ آرڈر کرتی ہے، جو کہ امپلیمنٹ کرنا ہوگا ان کو، لیکن اسی جورسڈکشن کے اندر وہی جج بیٹھ کے ایک ایڈوائزری جورسڈکشن کو بھی استعمال کریں گے جو کہ بائنڈنگ نہیں ہے۔ تو یہ ایک عجیب صدارتی ریفرنس پر آپ نے مشورہ دینا ہے، دوسرے کے اوپر آپ نے آرڈر دینا ہے، آپ نے دونوں کو اکٹھا کر دیا۔ اب اس کے اندر ایک اور اہم بات ہے کہ جس دن ہفتے والے دن اچانک سپریم کورٹ آف پاکستان میں سندھ ہاؤس پہ جو حملہ ہوا تو اس کے بعد یہ جو سپریم کورٹ بار کی پٹیشن ہے یہ منڈے کے لیے فکس تھی، لیکن اس کو منڈے سے پہلے ہفتے والے دن لگایا گیا، اور جب ہفتے والے دن لگایا گیا اٹارنی جنرل وہاں پیش ہوئے تو عمرتا بندیال صاحب نے پوچھا کہ آپ سنائیں کوئی ریفرنس بھی میں نے اخبار میں پڑھا کہ داخل کرنے جا رہے ہیں، تو انہوں نے کہا جی میں کر رہا ہوں۔ تو وہ کب تک کر دیں گے آپ؟ انہوں نے کہا جی میری کوشش ہوگی کہ منڈے تک میں کر دوں اس کو۔ تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے، اور ہم وہ بھی جو ہے اسی پٹیشن کے ساتھ کلب کر دیں گے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ جی وہ ایک الگ معاملہ ہے، اس کو اس کے ساتھ کلب نہ کیا جائے، لیکن جب بعد میں آرڈر آیا تو اس آرڈر کے اندر یہ لکھا ہوا تھا کہ اٹ میں بھی کہ بھی کوئی ریفرنس آئے اس کو بھی اس درخواست کے ساتھ فکس کر دیا جائے۔ ایک منٹ ہے، آپ یہ کہہ رہے کہ جب یہ آرڈر فکس ہونے کا آرڈر آیا جو خط میں بھی لکھا ہوا اس وقت تک ریفرنس تو تھا ہی نہیں نا؟ ریفرنس تھا ہی نہیں، ریفرنس موجود ہی نہیں تھا۔ تو یہ ایک بہت بڑا بات ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں وہ یہ آرڈر دے رہے ہیں کہ ایک آیا ہی نہیں ہے معاملہ ابھی ہمارے سامنے اور اس کو فکس بھی کر دیا گیا۔ وہی آپ کی شنید میں، پڑھائی میں، مشاہدے میں، تجربے میں یہ کتنی انہونی بات ہے؟ انپریسیڈنٹڈ ہے، اور اس کو عیسیٰ صاحب نے بھی اسی طرح ٹیکل کیا کہ ابھی ایک پولیٹیکل کویسچن، ایک کویسچن بائی ریفرنس آپ کے سامنے آیا نہیں ہے جس کا اول تو کورٹ یہ فیصلہ کرتا ہے کہ جواب دے کہ یہ ایک آئینی سوال ہے یا نہیں، یعنی کہ یہ ایک آئینی سوال کے لبادے میں ایک سیاسی کوشش ہے یا نہیں، اور اس کا متن کے اوپر جائے ہی نہیں۔ سپریم کورٹ پہلے تو یہ عمل پورا کرتا ہے، تو ابھی اس عمل سے پہلے سوال ہی آپ کے سامنے پیش نہیں ہوا ہے، لیکن آپ نے فیصلہ کیا ہے کہ نہیں، اس سوال کو ہماری جو اوریجنل کانسٹیٹیوشنل جورسڈکشن ہے اس کے ساتھ ضم کر کے کلب کر کے ساتھ سنا جائے گا۔ تو بالکل ایکسٹراڈنری ہے، پہلے کبھی نہیں ہوا۔ پھر اور سر جو یہ میں 3 باتیں کہی تھی اہم ہے۔ پہلی وہ تھی جس کا میں نے اشارہ کیا کہ وہ براہ راست چیف جسٹس صاحب کو مشاورتی عمل سے ہٹ کر کام کرنے کا کہہ رہے ہیں۔ دوسرا جو قیوم صدیقی صاحب نے فرما دیا۔ تیسرا جو بہت اہم بات ہے وہ رجسٹرار ڈیپوٹیشنسٹ ہے، ایگزیکٹو سے آیا ہوا بڑا، جس کو ہم کہتے ہیں عام زبان میں، نان لیگل زبان میں، اڑا کے رکھ دیا رجسٹرار کو۔ سر یہ پہلی بار نہیں کیا ہے قاضی صاحب نے، یہ قاضی صاحب نے ججمنٹس میں کیا ہے، یہ قاضی صاحب نے ہر پراپر فورم پہ کیا ہے، اور یہ دیکھیں یہ قاضی صاحب کا اپنا مسئلہ نہیں ہے، یہ ایکچولی ایک سپریم کورٹ کے فیصلے در فیصلے ہیں۔ امیر ہانی مسلم کی سیمینل ججمنٹ ہے جس نے 4.5 لاکھ پروونشل سول سرونٹس کو اکھاڑ کے رکھ دیا تھا ان کی سینیورٹی کو، اس بنیاد پہ کہ ڈیپوٹیشن جو ہے وہ اس طرح انلیگل ہے، اور اسی بنیاد پہ سپریم کورٹ کے اپنے اندر جو سپریم کورٹ کی بیک بون ہے جو فیصلہ کرتی ہے کون سا کیس کہاں لگے گا، کون سی فائل کہاں لگے گی، کب تک نہیں لگے گی، جہاں سے آپ سمجھ لیں ایک طرح سپریم کورٹ مینج کی جاتی ہے، وہ بندہ اپنا سپریم کورٹ کا لگایا ہوا نہیں ہے، ایگزیکٹو سے آیا ہوا ہے۔ تو یہ کتنا بڑا ریڈ ہیرنگ ہے جو کہ بارہا کافی دفعہ الگ الگ جج صاحبان اٹھا چکے ہیں بات۔ اب دیکھیں طلعت صاحب پریکٹیکلی اس سے ہوتا کیا ہے، اگر میں کوئی ایک دھواں دھار فیصلہ کرنے جا رہا ہوں اور وہ میرے ارلیئر آرڈر سے آیا ہے، وہ پھر اگر میں نے اس کے اندر کچھ ڈائریکشنز دی ہیں کہ ایکس پورا ہو، وائی پورا ہو، اور پھر میرے سامنے لگے، تو وہ ایکس اور وائی پورا کرنا رجسٹری کا کام ہے، تو اگر وہ نہیں پورا ہو رہا تو ان افیکٹ میں آرڈر دینے سے روکا جا سکتا ہوں ایز اے جج۔ تو یہ ایک بہت ایلیمنٹل، بہت فنڈامنٹل رول ہے جو کہ انڈیپینڈنس آف دا جوڈیشری پہ ایک وار ہے، اور اسی طرح قاضی صاحب نے بیان کیا ہے اسے۔ تو یہ تیسرا بہت اہم اور بنیادی نقطہ تھا۔ سوری اگر میں نے اس کو آپ کے سوال نہیں بہت آپ نے اچھا کیا۔ ذرا رجسٹرار صاحب کے اوپر آپ فرمائیے گا۔ جی رجسٹرار صاحب کے حوالے سے تو بہت سارے، جیسا کہ انہوں نے بتایا نا، یہی نہیں، صرف جوڈیشل کمیشن کی جب میٹنگ ہوتی ہے ان کے اوپر یہ کہا گیا کہ جو جوڈیشل کمیشن کے میٹنگ منٹس ہیں
وہ بھی پوری طرح سے نہیں لکھے جاتے یہ ان کے ہوتے ہوئے. ڈاکٹر ہوتے ہیں. ہاں, اور ڈاکٹر ہوتے ہیں. اور پھر جی ہاں, اس کے بعد بات کچھ اور ہوتی ہے اور ڈاکومنٹ کچھ اور ہوتا ہے, یا جو کہا بھی گیا ہوتا ہے وہ نہیں, ڈاکومنٹس جو ہیں وہ پلیس نہیں کیے جاتے ہیں, بہت ساری چیزیں جو نہیں فراہم کی جاتی ہیں. تو اس حوالے سے بھی ہے. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ جو رجسٹرار ایک عام تاثر, دیکھیں وہ آئے ہیں پرائم منسٹر سیکریٹریٹ سے اور وہ سپریم کورٹ کے اندر موجود ہیں, اور وہ مقدمات جن کے حوالے سے جو کون سا مقدمہ کب لگنا ہے اور کس بینچ کے سامنے لگنا ہے اس کا وہ فیصلہ کرتے ہیں. تو یہ ایک تاثر جو ہے یہ بہت ہی ڈینجرس قسم کا تاثر ہے کہ کون سے بہت سارے ایسے مقدمات ہیں. میں آپ کو ان کے اشارے دے دیتا ہوں کہ ابھی پہاڑی کے اوپر ایک ہوٹل کا معاملہ تھا, جی جی, وہ آیا اور انہی کے سامنے لگا. کس کے سامنے لگا؟ ایک مخصوص بینچ کے سامنے. سارے از خود نوٹسز ایک مخصوص بینچ جسٹس اعجاز الحسن کے سامنے لگتے ہیں. تو اب اس میں جو ہے نا ایک اور پھر اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جہاں پہ وہ یہ آئینی بات کر رہے ہیں کہ عدلیہ اور انتظامیہ الگ الگ ہیں, اس میں گڑبڑ نہیں کر سکتے ہیں اس کو, یہ سیپریشن پاور کے پرنسپل کے خلاف ہے. I have to leave it there unfortunately. I have to leave it there unfortunately because ٹائم بالکل ختم ہو گیا. دلچسپ صورتحال ہے لیکن گھمبیر بھی ہے اور ساتھ سنجیدہ بھی. پروگرام میں خوش آمدید. ہمارے پاس مختوم باسط بخاری موجود ہیں جو ناراض رکن تحریک انصاف ہیں اور وزیر اعظم اور چیف منسٹر پنجاب پر انہوں نے سنجیدہ الزامات لگائے ہیں. مختوم صاحب بہت شکریہ. کل میں حامد میر کا پروگرام دیکھ رہا تھا, آپ نے بڑے سنجیدہ الزامات لگائے. پہلے تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ تو آزاد الیکٹ ہوئے تھے اور بعض تشریح یہ ہے کہ جو آزاد الیکٹ ہوئے تھے بعد میں پی ٹی آئی جاری کی, انہوں نے جوائن کی پارٹی, تو ان کے اوپر لاگو نہیں ہوگی ڈیفیکشن. تو شاید یہ اعتماد ہے آپ کا زیادہ کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا. دیکھیے بات یہ ہوتی ہے کہ بعض ٹائم سیاست میں الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کے صدقے علی حبیب کے صدقے مجھے 5ویں دفعہ اسمبلی دکھائی. سنس 1997 میں 2 دفعہ ایم پی رہا ہوں, میں تیسری دفعہ الحمدللہ ایم این اے بنا اور 3 دفعہ میں آزاد بنا. میرے بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ سیاست سب اب میں اپنے حلقے کی خاطر نہیں کرتا, سیاست میں اب ملک کے بارے میں سوچ کے کرتا ہوں. اور جب میں نے یہ فیصلہ کیا تھا, میں نے یہ فیصلہ اس نظر سے نہیں کیا تھا کہ کوئی مجھے ڈی سیٹ کر دے گا یا ڈی سیٹ نہیں کرے گا. یہ چیز میرے اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. میں ہر اس پہ جانے کے لیے تیار ہوں. ڈی سیٹ ہو رہے کہ میں الیکشن پھر کانٹیسٹ کر لوں گا. تو بیسیکلی جن نظریات پر میں آیا تھا, تفصیل میں نے حامد میر صاحب کے پروگرام میں بتا دی ہے, جن نظریات کے دیکھ کے میں آیا تھا خان صاحب کے, جو ان کے پارٹی کا منشور تھا, آپ مجھے خود فیصلہ کر دیں. ایک طرف ویڈیو ان کی چلا دیں جو کنٹینر میں بیٹھ کے انہوں نے تقاریر کی, اور ایک طرف وہ ویڈیو چلا دیں جو اب ایز پرائم منسٹر یہ تقاریر کر رہے ہیں. آپ کو ہر جگہ پہ یو ٹرن نظر آئے گا. آپ کو بہت اسپیسیفک چارجز تھے, مثلا پنجاب کے چیف منسٹر کے بارے میں کرپشن کے چارجز تھے. مطلب کیا آپ کے پاس لوگ کہیں گے نا ڈیٹا کی طرح, وہ بھی الزام لگاتے ہیں جی کہ پیسے لیے ہیں, آپ نے بھی کہہ دیا کہ کرپشن کرتے ہیں. کیا آپ کے پاس ثبوت کیا ہیں؟ بالکل کرپشن ہوئی ہے. آپ انشاءاللہ جب وزیر اعلیٰ صاحب کے خلاف جب عدم اعتماد کامیاب ہو جائے گا, میں کچھ چیزوں کی نشاندہی کرتا ہوں, آپ کو پتہ چل جائے گا فارسٹ محکمے میں پوسٹنگ ٹرانسفرز اور کتنے درخت کٹے گئے, ایریگیشن میں پوسٹنگ ٹرانسفرز اور کیا کیا ہوتا رہا. آپ کے CNW میں جہاں جہاں پروجیکٹس آتے تھے کیسے کیسے 2-3 ایکشنز ان پروجیکٹس کے پیچھے پہنچ جاتے تھے, کس طرح کمیشن دی جاتی تھی. سی ایم ایکشن میں کیوں انوالو ہوگا؟ وہ تو نیچے والے کہتے ہیں نیچے والے لوگ ہیں, یہ نظام ہی ایسا ہے. گلزار صاحب ہیں نا, تو وہ ایکشن کے معاملات میں انوالو ہوتے ہیں. میں کہتا ہوں اس سے نیچے بھی انوالو رہے ہیں وہ. میں ذاتی طور پہ ان کو جانتا ہوں, مجھے پتہ ہے ان کے جس طرح کا انہوں نے پاکستان کی تاریخ میں کرپشن تو ہوتی رہتی ہے, اتنی چھوٹے لیول کی کرپشن پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوئی ہوگی. میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتا رہا ہوں. CNW کا محکمہ, پروونشل ہائی وے کا محکمہ ہے. آپ یہ دیکھیں کہ جدھر جدھر میگا پروجیکٹس جائیں گے وہیں وہی ایکسین, وہی SC,
वही लोग आपको उधर मिलेंगे। इसी तरह लोकल गवर्नमेंट में भी तो पूरा आप कह रहे हैं कि एक गैंग माफिया, एक गैंग था इनका, और उस गैंग के नाम आपको जब इंशाल्लाह अदम एतमाद कामयाब होगी, आपको उस गैंग के पूरे नाम सामने आएंगे कि भाई ये पर्टिकुलर लोग हैं, और ये पर्टिकुलर लोग उधर उधर इनकी पोस्टिंग ट्रांसफर्स होती है जहां मेगा प्रोजेक्ट्स आते थे। अब वो इमरान खान साहब कहते हैं कि जिस तरह वो कि मैं टमाटर और इसकी चीज़ों में नहीं पढ़ने के लिए, वो कहें बुज़दार साहब वहाँ पे एक्सीएन फॉरेस्ट्री के देखिए, डिपार्टमेंट, मैंने आपको इंकशाफ कर दिए, लिस्ट आप छुपा नहीं सकते, लोगों की पोस्टिंग ट्रांसफर्स तो ही होंगे ना, बिल्कुल नोटिफाइड है। नोटिफाइड है ना, वो आप निकलवा लें, आपको सारी चीजें पता चल जाएंगी लेकिन किस तरह का इनका तरीका वारदात था। और दूसरी बात यह है कि जो इन्होंने करप्शन की है, पोस्टिंग ट्रांसफर्स तक में भी करप्शन की है, इन्होंने उसमें भी पैसे पकड़े। लेकिन आप, मुझे याद है कुछ कंट्रोवर्सी थी कि सैफुल्लाह साहब सेनेटर जो, जी वो सिंध वाले, जी हाँ जी, जिसमें पीटीआई के बहुत सारे लोग नाराज हुए थे और अंदर से काफ़ी आर्गूमेंट हुआ था, वो क्या किस्सा? अब आप मुझसे खिलवाना चाहते हैं, आपको नहीं पता होगा। नहीं, मैंने सुना है लेकिन मैं शुनीद पे जाना नहीं चाहता, आप चूंकि पीटीआई के साथ रहे इस वजह से पूछ रहा हूँ। 35 करोड़ रुपया दिया था उन्होंने पीटीआई को। 35 करोड़ रुपया? जी, गवर्नर सिंह से पूछ लें आप। तो 35 करोड़ क्या बांटा था या किसी एक जगह ये पे मुझे डाला? नहीं पता, तो उनकी तकसीम किस तरह हुई थी, पूछ लें आप, फोन कर लें गवर्नर सिंह को, ऑनलाइन ले लें। ये 35 करोड़ का ऐसे लोग बात करते हैं। मैं ये बातें आपको पीटीआई सर्कल की बता रहा हूँ कि जो लोग उधर नाराज थे कि टिकट का ये नाजायज फायदा हो, वो नाजायज टिकट मिली है सैफुल्लाह साहब को। ये कितना इम्कान है कि इमरान खान साहब को इन बातों का बिल्कुल पता ना हो? मतलब आप एज सियासी वर्कर के तौर पर बात कर रहे हैं, क्योंकि आपने मैं सियासी वर्कर कह रहा हूँ। मुझे एक चीज़ बताएं, आपके नाक के नीचे आपका चीफ मिनिस्टर बैठा है, आपका प्राइम मिनिस्टर हाउस, मैं उन बीबी का बार बार नाम नहीं लेना चाहता जो उनकी फ्रेंड हैं, तो तलत साहब ये आपको पता है, मुझे पता है, खान साहब को नहीं पता। बड़े मामलात के उलझे होंगे ना, खारजा पॉलिसी के ऊपर काम कर रहे होंगे, मुल्की अमूर के ऊपर फोकस होगा, लोगों की नज़रियात को दुरुस्त करना, मतलब वैसे मैं बात कर रहा हूँ कि ये इम्कान तो है ना। मैं वैसे 2 साल से मीटिंग पे नहीं जा रहा, इनके पास आना जाना मैंने 2 साल से? 2 साल से। इतनी पुरानी नाराजगी आपकी? कोई सिस्टम तो हो। मुझे आप खुद बताएं, एज एंकर, कौम आपको सुन रही है, आपका क्या ओपिनियन है, पाकिस्तान तरक्की की तरफ गया इन 3 सालों में? रिग्रेशन हुई है अदाद शुमार की बेसिस पर, हम कह सकते हैं। मुझे तो कोई इसमें मानने में इनकार नहीं है। अगर अदाद शुमार दूसरी तरफ जाते मैं कह सकता कि बड़ी तरक्की हुई है। ठीक है, अच्छा 1947 में अल्लाह ताला ने हमें पाकिस्तान दिया था। 1947 से 2018 तक, 2018 तक महंगाई का रेशियो क्या था? 2018 से अब तक महंगाई का रेशियो क्या आ गया? आप खुद फैसला कर सकते हैं। कर्जों का, महंगाई का, कर्जों का, महंगाई का, पर मगर आप सब कुछ कोरोना पे डाल देते हैं, इस तरह बात नहीं चलती। तो आपका वेरिड किस्म का ग्रीवेंस है, मतलब पंजाब के जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग्स, सेनेट के अंदर जो इल्ज़ामात, 2 साल से आप मीटिंग में नहीं गए। जी हाँ, मैं बात बीच में आपको बताना भूल गया कि मज़े की बात है कि हर मीटिंग में MNAs बोलते थे वज़ीर आला बहुत करप्शन कर रहा है, उनके भाई बहुत इंटरप्शन कर रहे हैं। खान साहब उनको झड़क देते थे या हंस के बात डाल देते थे। लेकिन आप तो 2 साल से मीटिंग में गए नहीं, तो आपको क्या पता? मैं 2 साल पुरानी बात बता रहा हूँ, सीएम तो 3.5 साल से बैठा है। उतनी अर्ली शुरू हो गया था ये? तब से ही शुरू हो गया था। और मैंने पूछा था खान साहब से, मैं कहा खान साहब हर असेंबली वाला उसके गिले कर रहे हैं, खान साहब को लाइन पे मैं उनसे बात करूंगा, मैं ओथ देता हूं इस बात का कि हर बंदा बात कर रहा है सीएम साहब के बारे में, तो आप कहते हैं यार छोटी मोटी करप्शन नहीं कर रहे ना, करने दो। छोटी मोटी करप्शन नहीं कर रहे, करने दो। कोट एंड कोट है या पैराफ्रेज कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? मैं ऑन ओथ ये बात कर सकता हूँ। अच्छा, आप स्पेसिफिक थे वज़ीर आज़म साहब की घड़ी के बारे में। अच्छा, हम ये आर्गूमेंट कर सकते हैं कि जी वो एक्शन था, दूर था, सेनेट में क्या होता है अलग बात है, बट घड़ी जी बहुत स्पेसिफिक है। यानी आपने वो कहा नहीं है, लेकिन जिसको तोहफा मिले और तोहफा बिके मुबैना तौर पर, अगर जो मैं ऑन द रिकॉर्ड अपने एसटीएच के अंदर मैं जो करता हूँ वीलॉग, उसमें मैं कह चुका कि मैं मानने को तैयार नहीं कि वज़ीर आज़म साहब ये काम करें, बट यू आर वेरी स्पेसिफिक। क्वेश्चन मार्क आपने डाला, आपने क्वेश्चन मार्क डाला जी
اور یہ بات سامنے آئے گی آپ کو. آپ کو یہ شک کیوں ہے کہ وزیر اعظم ہے؟ مجھے 100% پتہ ہے. 100%. آخر اٹھنا بیٹھنا میرا بھی تو ہے کہیں نہ کہیں. تو گھڑی بھی کی. دیکھیں پیپلز پارٹی ہے, پی ٹی آئی ہے, جے یو آئی ہے, اور بھی بہت ساری جماعتیں, ایم کیو ایم ہیں. کیا جب ہم اسمبلی میں اکٹھے بیٹھے ہوتے ہیں ہماری آپس میں لڑائی تو نہیں ہوتی, دوستی تو ہوتی ہے. ٹھیک. باقی پارٹی پالیسیز ہر کوئی اپنا کیری آن کر کے چلتا ہے. اور گھڑی کے بارے میں بالکل اسپیسیفک ہوں, اور میں اس بات پہ بھی بالکل 100% کہہ رہا ہوں خان صاحب کہ ہاں چھوٹی موٹی کرپشن کر رہے تو کرنے دو اس کو. کوئی اور ہوگا تو بڑی کرے گا اور میری بات بھی نہیں سنے گا. ان باتوں کے بعد ٹورڈز دی اینڈ اب آپ کو شو کاز نوٹس گیا ہوا ہے نا؟ جی دے دیے. وصول کر لیا آپ نے؟ پتہ نہیں جی, میں تو اسلام آباد میں کس ایڈریس پہ بھیجا. تو آپ نے ذرا پھر اگر ملا نہیں تو جواب بھی آپ نے نہیں دیا ہوگا. تو یہ ورڈ کہ اس بات کے بعد تو وہ کہیں گے جی کہ دیکھیں آپ نے میری خیال میری ایک گزارش سن لیں. خان صاحب کو پتہ نہیں میں بلے کے خلاف لڑا ہوں. اب بلے کے خلاف لڑیں بالکل ایتھیکلی وہ مجھے شو کاز دے سکتے ہیں. نہیں, وہ کہہ رہے ہیں آپ نے پھر پی ٹی آئی ایتھیکلی, آئی تھنک لیگلی بھی بڑا اس کے اوپر اوپن سوال. ایتھیکلی میں بات کروں. خان صاحب اپنے ایتھکس پہ بڑی بات کرتے ہیں. خان صاحب کہتے ہیں کہ جی یہ چور ہیں فلاں چور, چور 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 کہہ کے اب عوام کے کان بھی گل گئے ہیں کہ بھئی چور چور چور. بھئی آپ نے کیا اکاؤنٹیبلٹی کی ہے؟ سب سے پہلے آپ اپنی وزیر اعلیٰ کی اکاؤنٹیبلٹی کا جواب دیں کہ کس حد تک آپ نے اس کی اکاؤنٹیبلٹی کی ہے. صرف چور چور کہنے سے کام نہیں چلتا. اب لوگ چاہتے ہیں کہ ان کے معاملات سنبھالے جائیں. آپ یقین کریں کہ میرے جتنے بھی سوشل سرکل ہے سب فون کر کے یہ پوچھتے ہیں کب اس سے جان چھوٹے گی, کب اس سسٹم سے جان چھوٹے گی. بزدار صاحب والے سے آن دی ہول سارے سسٹم, عمران خان صاحب سمیت سارے سسٹم سے. سر دیکھیں مہنگائی کتنی آ گئی ہے. آپ مجھے بتائیں آپ کا ڈرائیور آپ کتنی دیتے ہوں گے تنخواہ؟ 25,000 30,000. 25-30 ہزار سے آپ کھانا بن سکتے ہیں؟ سر نہیں بن سکتا. لیکن تبدیل ہو کے کیا اس کی تنخواہ 40,000 ہو جائے گی؟ اس کی تنخواہ تو اتنی لینی ہے. سر کچھ سنبھلے تو صحیح. ابھی کسی جگہ پہ سٹاپ لگ رہے, ایک دن یہ قیمت ہوتی ہے اگلے دن وہ قیمت ہوتی ہے. کوئی سٹاپ تو لگے سر. پھر اسے کہ چلو ڈرائیور کی تنخواہ بھی تعین ہو جائے گی. ٹورڈز دی ویری اینڈ آپ کی سیاسی جو کیریئر اس کو دیکھتے ہوئے, اٹھنا بیٹھنا دیکھتے ہوئے, بالکل اب دن قریب آ رہے ہیں نا فیصلے کے, تو آپ کو اگر کاؤنٹ کرنا ہو کہ آن اے اسکیل آف 1 to 10 عمران خان صاحب کے جانے کے کتنے امکانات ہیں بزدار صاحب سمیت, اور رکنے کے کتنا امکانات ہیں؟ سب چیز میرے اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے. میں وہ یہ چیز کہہ دوں, جو میرا ایز سیاسی ورکر 100% اعتماد کامیاب ہوگی. عدم اعتماد کامیاب ہوگی. ان کے ساتھ جو لوگ اس وقت گھوم رہے ہیں نا وہ بھی ان کو چھوڑ جائیں گے. اب آپ کو بریکنگ نیوز 1-2 مل جائیں گے. I have to leave it there. Thank you very much. ہم صرف اس وجہ سے چپ ہیں کہ 24 آج OIC کا 23 ہے, کل 24 ہے. کل سے تماشے دیکھ لیں گے خان صاحب. جو ان کے ساتھ چل رہے ہیں وہ بھی ان کے ساتھ نہیں آئیں گے. I have to leave it there. Thank you very much. تو 3-4 بنیادی باتیں آپ کو یاد رکھنے کی ہیں. نمبر 1, حکومت کی طرف سے یہ کہنا کہ ہم نے 27 کو بڑا شو کرنا ہے. آپ کو بڑا دھماکہ خیز بیان تو لگتا ہوگا, لیکن بدقسمتی سے اس کا اثر اس جنگ پر نہیں پڑ سکتا جس جنگ کو حکومت نے پارلیمان کے اندر جیتنا ہے. پارلیمان کے اندر حکومت نے نمبرز نہیں دکھانے, لیکن حکومت نے اپنے نمبرز کو انٹیکٹ کرنا ہے. ابھی تک جو ہمارے پاس اطلاعات آئی ہیں ان کے مطابق حکومت کے تقریباً 9 وزراء اور 43 کے قریب لوگ ہیں جو یہاں سے نکل کر دوسری طرف جانا چاہتے ہیں. اب عدم اعتماد کے روز وہ لوگ واقعتاً جاتے ہیں یا نہیں, یہ ایک علیحدہ معاملہ ہے. وہ اگر نہیں گئے تو کیا حکومت بچ جائے گی؟ جی نہیں. جو اتحادی ہیں ان کی طرف سے جو اشارے مل رہے ہیں اس کے مطابق وہ اتحادی اب اتحادی نہیں رہے. تو حکومت اگر اپنے نکلنے والے گھوڑوں کو کسی بھی وجہ سے روک بھی پاتی ہے
जो कि शायद ना रोक पाए। इत्तेहादी बहरहाल उनसे बहुत नाराज़ हैं और इत्तेहादियों ने अभी अपने फ़ैसले करने हैं जो अगले 36 घंटे में फ़ैसले आपके सामने आ जाएंगे। तो सड़क के ऊपर, इस डी चौक के ऊपर जो वो जलसा करना चाहते थे, अब तो खैर यहाँ पर हो नहीं रहा, यहाँ से उठा के उसी परेड ग्राउंड में चले गए जहाँ पर वज़ीर-ए-आज़म आज आर्मी चीफ़ के साथ मौजूद थे और वो विजुअल्स बने जिन्होंने बड़ी धूम मचाई। वहाँ पर अगर आप जलसा बड़ा कर भी लें तो यहाँ के हालात उससे मुतासर नहीं होंगे। और दूसरी बात आप याद रखें कि ये मामला अब सुप्रीम कोर्ट के अंदर मौजूद है। सुप्रीम कोर्ट का पार्लियामान से जो फासला है वो तकरीबन 1 किलोमीटर का है, लेकिन अब दोनों जुड़े हुए हैं। अपोजिशन का मानना ये है कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से अगर कोई ऐसी हिदायत आईं जिससे हुकूमत जो बदतरीन सियासी बहरान का शिकार है उसको निकालने का एहतमाम किया गया तो वो काबिल कबूल नहीं होगा। और वैसे भी अदम एतमाद की तहरीक को पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा तो जा नहीं रही। जो सदारती रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट में भेजा गया उसके बारे में कहते हैं कि इसके अंदर जो बायस है, जो तासुब है सदर का, वो इट इज़ फ्लोटिंग ऑन द सरफेस। सबको पता है कि सदर मुमलिकत ने यह सदारती रेफरेंस क्यों भिजवाया है सुप्रीम कोर्ट को, वो इस हुकूमत को बचाना चाहते हैं। इसी तरीके से जो सुप्रीम कोर्ट के सामने सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की पिटीशन मौजूद है उसमें वाज़ेह अंदाज से कहा गया है कि आप जो कॉन्फ्लिक्ट है जो अब हो नहीं सकता क्योंकि यहाँ से जलसा हो नहीं रहा, वो परेड ग्राउंड में चला गया और अपोजिशन के जलसे के बारे में अभी वेन्यू जो है वो तय नहीं हुआ, लेकिन ज़ाहिर है वो वहीं पे नहीं करेंगे जहाँ पर हुकूमत के लोग मौजूद होंगे। तो कॉन्फ्लिक्ट का मामला तो तय हो गया, लेकिन उस पिटीशन में कहा गया जज साहिबान को कि स्पीकर को हिदायत करें कि वो आइन और कानून के मुताबिक अदम एतमाद की तहरीक के ऊपर काउंटिंग होने दे। अब स्पीकर साहब जो हैं वो हुकूमत के एलाइज़ को मनाने में मसरूफ़ हैं, तो ऐसे स्पीकर के बारे में बहुत बड़ा सवालिया निशान है। अगर इन तमाम मामलात के पेश नज़र सुप्रीम कोर्ट कोई ऐसी हदायत जारी करती है कि हुकूमत की बचत होती हुई नज़र आई तो बहुत बड़ा तनाज़ा खड़ा हो जाएगा। लिहाजा जो ख़त जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को लिखा वो बहुत अहमियत इख्तियार कर गया है। अमलन हम जो आपको बता रहे हैं वो ये कि हुकूमत पार्लियामान से बाहर जो कुछ भी कर ले, असल फ़ैसला पार्लियामान के अंदर होना है जहाँ पर हुकूमत के नंबर्स ख़त्म होते हुए आपको नज़र आ रहे हैं। अब एक ही बिल्डिंग बाकी बचती है जहाँ से उनको कुछ मदद मिल सकती है, वो सुप्रीम कोर्ट की है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट पर जो नज़रें लगी हुई हैं बार की, उनके अपने जजेस की और मीडिया की, लगता नहीं है कि वहाँ से कोई अनहोना करिश्मा हुकूमत के लिए सामने आएगा। हुकूमत इस वक्त मुश्किल में है। अदम एतमाद की तहरीक आपको अभी तक के मालूमात और वाक़यात के मुताबिक कामयाबी की तरफ जाती हुई नज़र आती है। इमरान खान साहब कहते हैं उनके पास एक बहुत बड़ा कार्ड है, देखते हैं कि वो कार्ड है क्या। हमारी तरफ से यही कुछ, इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।